औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो बुनियादी तौर पर हमारा तरबियती सेशन है, ये बहुत ही अहम है और इसकी अहमियत को आप यूँ समझ लें कि ये हमारा एक माज़ी का सफ़र भी होगा, हमारा ये हाल का सफ़र भी होगा और मुस्तक़बिल का सफ़र भी इसी के अंदर सामने हमारे नज़र आएगा। तो इसमें आज के इस सेशन में हम ये देख सकेंगे कि माज़ी में क्यों इतनी तादाद में मुसलमान ममालिक होने के बावजूद, इतनी तादाद में मुसलमान होने के बावजूद कोई भी दुनिया के अंदर इस वक़्त हमें इस्लामी मुआशरा या इस्लामी कवानीन के ऊपर रियासत कोई क उस कायम हुई नज़र नहीं आती। और इसको हम देखेंगे कि इसकी क्या वजह है कि ये क्यों ये तहरीकें जितनी भी चलती रही हैं खिलाफत के नाम पर, इस्लामी निज़ाम के नाम पर और इस्लामी मुख्तलिफ जो तहरीक हुई हैं इस्लामी रियासतें कायम करने के लिए, इस्लामी मुआशरे बनाने के लिए, वो क्यों अपने कोई भी नताइज नहीं दे सकीं। और फिर इसके साथ हम ये देखेंगे कि माज़ी में क्या गलत हुआ और उसके मुकाबले में आज के दौर में जिसमें हम मौजूद हैं और हमारे हाथ में इख्तियार है, और करने की ताकत है, हमारे पास वो क़ुव्वत है इस वक़्त अल्लाह ताला ने जो हमें अता की है कि आज के मौजूदा दौर के अंदर हम जो इस्लामी मुआशरत है जिसको कुरान पाक इस्तख़लाफ़िल अर्ज़ कहता है, इसका हसूल कैसे मुमकिन हो सकता है? तो इसके जवाब में थोड़ा-सा मैं पिछले सेशन को दोबारा से यहाँ मैं रिवाइज़ करूँगा, कुछ उसमें से, सारा नहीं, कि पिछले सेशंस में हमने देखा है कि निज़ाम की अहमियत और अफ़ादियत क्या होती है, कि निज़ाम कितने ज़रूरी होते हैं, इनकी समझ-बूझ कितनी अहमियत की हामिल होती है हमारी ज़िंदगियों के अंदर, अक़वाम की तमीर व तरक्की के अंदर, अक़वाम के अरूज व ज़वाल में निज़ाम कैसे अपना रोल अदा करते हैं और इस्लाम हमें बतौर दीन मुआशरे में कैसे नाफ़िज़ हो सकता है, ये हमें अल्लाह ताला कुरान पाक के अंदर कैसे इसकी रहनुमाई और हदायत फ़राहम करता है। तो पिछले सेशन में हमने ये एक स्लाइड देखी थी कि अक़वाम की तमीर व तरक्की और उसके साथ जो कानून इलाही या वही का जो कानून है, वो कैसे इंटरकनेक्टेड है, कि ख़ारजी दुनिया में अल्लाह ताला ने कुरान पाक के अंदर जगह-जगह, जगह-जगह ये चीज़ों का ज़िक्र किया है कि बारिश को देखो, बारिश कौन बरसाता है, बादलों को देखो, बादल कौन लेकर आता है, हवाएँ कैसे बादलों को लेकर उड़ रही हैं, सितारे और सैयारों की दुनिया में क्या कुछ हो रहा है, निज़ाम शमसी और कमरी निज़ाम के अंदर क्या हो रहा है। और अल्लाह ताला सूरह यासीन में भी फ़रमाता है कि चाँद को सूरज के ऊपर, सूरज को चाँद के ऊपर हावी होने की ताकत नहीं है, दिन को रात के ऊपर, रात को दिन के ऊपर गालिब आने की ताकत नहीं है। यानी हर चीज़ एक अपने सिस्टम के तहत चल रही है। इसी तरह नबातात की दुनिया है, हैवानात की दुनिया है, उसके अंदर कवानीन है, जिसमें अल्लाह ताला कहता है कि इंसानों की मनफ़त का सामान छुपा हुआ है, लेकिन फ़ायदा कौन उठा सकता है? जो लोग इन निज़ामों को या इन जो अशियाए कायनात हैं, इनके अलूम को समझेंगे, जो इनके कवानीन को समझेंगे, उनको मुसख़्ख़र करेंगे, वही कौम या वही लोग दुनिया में तमीर भी कर सकते हैं और तरक्की भी करेंगे। तो ये तो तमीर और तरक्की का एक एक कानून है जो अल्लाह ताला ने दुनिया के लिए मुकर्रर किया और वही के ज़रिए भी हमें हिदायत देता आ रहा है। और आज की दुनिया का इंसान अगर वही से दूर रह के भी इस चीज़ को समझ गया, तो वही के तहत अगर हम इस चीज़ को समझते आज से 1400 या 2000 साल पहले, तो उस वक़्त के लोगों ने भी अपनी तमीर और तरक्की को कवानीन इलाही के ताबिया ही करके आगे लेकर बढ़ते रहे ज़िंदगी को। जब दूसरी तरफ कुरान पाक के अंदर अक़वाम के रुजू ज़वाल के वाक़यात पेश आते हैं, कसाइस हैं, मुख्तलिफ़ अंबिया के जो गुज़िश्ता दौर के लोगों की कहानियाँ हैं, तारीख़ है कुरान पाक के अंदर, जो अल्लाह ताला कहता है कि ये तारीख़ इसलिए बयान की जा रही है कि हम इबरत हासिल करें, हमें नताइज को अक्स करने की जो ताकत अल्लाह ने दी है, उसका एनालाइज़ करें और देखें कि माज़ी में कौमों ने अरूज और ज़वाल कैसे हासिल किया। और सूरह आल इमरान में जो आयत है, आयत नंबर 110, जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम बेहतरीन उम्मत हो। यानी कि हर उम्मत के लिए ये आया कि वो उम्मत बेहतरीन होगी जो लोगों के लिए अम्र बिल मारूफ करे और नही अनिल मुनकर करे, कि लोगों के लिए जो भलाई के काम हैं, जो मारूफात हैं, जो मुआशरे के अंदर अच्छाई के काम होते हैं, उनको करने का हुक्म देते हैं या उनको करने की राहें हमवार करते हैं। और ऐसे काम जिससे कि मुनकरात होती हैं मुआशरे के अंदर, जो है डिनायल्स आते हैं, अच्छाइयों के डिनायल्स आते हैं, बुराइयों का फ़रोग़ मिलता है, उसको रोकते हैं।
तो अल्लाह ताला कहता है कि वही कौम या वही लोग हैं जो कि दुनिया को लीड करेंगे। ये लोग उखरिजत लिन्नास हैं कि ऐसे लोग जो मुआशरती कवानीन, जो मुआशरती और समाजी ज़िंदगी के लिए जो मसाइल और चैलेंजेस दरपेश आते हैं लोगों को, उसका हल फ़राहम करेंगे, तो वही कौमें अरूज पाती हैं। और जो कौम ऐसा करना छोड़ देती है, फ़कत बातें करती है, बेअमली का मुज़ाहरा करती है, उनके यहाँ ऐसे अमाल और ऐसे रसूमात आम हो जाते हैं, जिससे मुआशरे में बेमकसदियत फैलती हो, बेराहरवी फैलती हो, नाहमवारियाँ फैलती हों, बेअमली को फ़रोग़ मिलता हो, तो ऐसे मुआशरे जो हैं, जो बेमकसद ज़िंदगी गुज़ारने वाले लोग होते हैं, वो हमेशा ज़वाल का शिकार रहेंगे। तो एक चीज़ जो अल्लाह ताला हमें बताता है कुरान पाक की रूह से या वही की रूह से, कि अक़वाम की जो तमीर तरक्की है, उसके कवानीन ख़ारजी कायनात के साथ जुड़े हुए हैं। लेकिन जो अक़वाम के अरूज ज़वाल हैं, उसकी जो साइंस है या उसके जो कवानीन है, वो इंसान की समाजी और मुआशरती ज़िंदगी के साथ जुड़े हुए हैं। यानी एक चीज़ हमें समझने की ज़रूरत है कि मादी तरक्की और जदीदियत भी इंसान को गलत निज़ाम ज़िंदगी की तबाही और अज़ाब से नहीं बचा सकती, क्योंकि दोनों की साइंस और है, दोनों के कवानीन और है। मादी तरक्की और जदीदियत, या जिसको हम मॉडर्नाइज़ेशन कहते हैं, वो अल्लाह ताला के कवानीन जो निज़ाम के साथ जुड़े हैं, ख़ारजी कायनात के साथ जुड़े हैं, वो उसके अंदर पिन्हा है। और इंसानों की ज़िंदगी के के जो अरूज और ज़वाल और मुआशरों की पस्ती और बुलंदी के जो कवानीन हैं, वो इंसान के मुआशरती और समाजी ज़िंदगी के साथ जुड़े हुए हैं। जैसे आज हम देखते हैं, हम यूरोप में जब या फर्स्ट वर्ल्ड जितनी भी है, जिन्होंने जदीद तरक्की की, जिनके यहाँ मादी तरक्की भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन वहाँ भी इंसानी ज़िंदगी जो है, वो पस्ती का शिकार हुई है। वहाँ की मोरल वैल्यूज़ में गिरावट आ रही है, अखलाकी इक़दार में गिरावट आ रही है, फैमिली सिस्टम में गिरावट आ रही है। तो उसकी क्या वजह है कि इंसानों ने मुआशरती कवानीन को छोड़ के सिर्फ़ और सिर्फ़ अपना जो फ़ोकस है, वो मादी तरक्की के ऊपर किया है। और समझने की चीज़ जो हमारे लिए अब इन कवानीन की रोशनी में वो ये है कि अगर हमने तमीरो तरक्की और अरूजो ज़वाल दोनों हासिल करने हैं, तो हमें इन दोनों कवानीन को साथ लेके चलना होगा। और ये मुमकिन नहीं है किसी भी कौम के लिए कि वो एक एक कवानीन को फ़ॉलो करके दोनों रिज़ल्ट हासिल कर ले, ये भी नहीं हो सकता। और एक रिज़ल्ट को हासिल करके वो अपनी ज़िंदगी को सस्टेनेबल बना दे, अपनी तरक्की को या अपनी खुशहाली को लॉन्ग टर्म बेसिस पे लेके चला जाए, ये भी नहीं हो सकता। कि अगर मैं ये कहूँ कि एक कौम अरूज के तो तमाम तकाज़े पूरे करती है, लेकिन तमीरो तरक्की नहीं करती, तो उसका भी अरूज जल्द ही ज़वाल का शिकार हो जाएगा। तो ये दोनों चीज़ें आपस में इंटरलिंक भी हैं। तो इन दोनों चीज़ों को हमें पैरेलल लेके चलना होगा कि हमें जो ख़ारजी कायनात के कवानीन हैं, जिसको आज हम साइंस के अलूम कहते हैं, इसके अंदर बहुत सारे अलूम शामिल हैं। तो उन सारे अलूम के अंदर भी हमें महारत हासिल करनी होगी। मतलब हमारे से मुराद है कि हर वो इंसान जो दुनिया में तमीरो तरक्की करना चाहता है या अपना हिस्सा, अपना रोल अदा करना चाहता है, उसे इन कवानीन के मुताबिक अमल करना होगा। और वो लोग या वो ग्रुप ऑफ पीपल, वो जमात इंसानी जो अक़वाम की अरूज चाहती है या मुआशरों में अरूज चाहती है, मुआशरों में पस्ती का ख़ात्मा चाहती है, तो उसको जो है मुआशरती तकाज़ों को और मुआशरती चैलेंजेस को भी, उनका भी हल देना होगा। तो ये तो था पिछले जो चंद हैं चीज़ें, वो दोबारा रिपीट की हैं। अच्छा, अब दुनिया के अंदर अब हम देखते हैं कि दुनिया के अंदर चंद मुरवजा निज़ाम भी चल रहे हैं। अब हमारे से ये सवाल होता है कि क्या अल्लाह ने मादी और ख़ारजी कायनात की तरह इंसानी मुआशरों के लिए भी कोई हिदायत फ़राहम की हैं? क्योंकि हम बात करते हैं ख़ारजी कायनात के निज़ाम की, वहाँ चाँद, सूरज, सितारे, ज़मीन, आसमान, पहाड़, दरिया, चरिंद-परिंद, हर जो मख़लूक है सिवाय इंसानों के, वो एक फ़िक्स कवानीन के ताबिया ज़िंदगी बसर करने पे मजबूर है। और वो आप देखेंगे कि सैकड़ों, हज़ारों बल्कि लाखों साल से वही ज़िंदगी की रविश उनकी चलती आ रही है, उसमें कोई चेंज नहीं है। यानी सूरज आज भी उसी तरह है, चाँद आज भी उसी तरह है, शेर आज भी उसी तरह की ज़िंदगी गुज़ार रहा है, बिल्ली आज भी उसी तरह की ज़िंदगी गुज़ार रही है, पौधे आज भी उसी तरह की ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं। लेकिन इंसानी ज़िंदगी ने क्या देखा है? इर्तिक़ा देखा। इंसानों की पहली ज़िंदगी, हज़ार साल पुरानी ज़िंदगी, हज़ार साल बाद की ज़िंदगी में ज़मीन-आसमान का फ़र्क है। बल्कि अगर मैं यूँ कहूँ कि हमारी आज की पिछले 50 साल की ज़िंदगी और अब की ज़िंदगी में भी ज़मीन आसमान का फ़र्क है, तो आप खुद इसको एनालाइज़ कर सकते हैं कि हमारी ज़िंदगियों में कितनी बड़ी-बड़ी चेंजेज़ आई।
لیکن اب دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کے اندر خدا نے کوئی فکس قانون نہیں دیا، جس کی وجہ سے کیا ہوا کہ دنیا میں انسانوں نے قوانین، انسانوں نے نظام مروج کیے، جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ کیپٹلزم کا نظام ہے، سوشلزم، کمیونزم، ڈیموکریسی، پھر بادشاہت ہے، پھر ون پارٹی سسٹم ہے۔ یہ وہ چیزیں جو ہمیں آج کے دور میں دنیا میں نظر آ رہی ہیں، لیکن اب ہمارے لیے یہ سوچنے کا مقام ہے کہ اگر یہ سب نظام یا ان میں سے کوئی نظام ٹھیک ہے تو پھر ہمیں دین اسلام کی کیا ضرورت ہے؟ پھر ہم کیوں ایک اسلامی معاشرت قائم کرنا چاہتے ہیں؟ تو اس کی کیا وجہ ہے کہ ہم ان نظاموں سے باطل ہیں یا ان سے دور ہوئے ہیں؟ تو اس کی ایک ہی وجہ، جو سب سے بڑی وجہ، وہ یہ ہے کہ یہ نظام جو ہیں یہ انسانوں کو امن، آتشی اور خوشحالی دینے سے قاصر ہے، جس کا نتیجہ آج کی تاریخ میں ہم دنیا کے اندر دیکھ سکتے ہیں کہ دنیا کا کوئی بھی ملک ایسا نہیں ہمیں نظر آتا جہاں پہ لوگ مکمل اطمینان قلب کے ساتھ جی رہے ہوں۔ ہر جگہ پہ انسان کمپرومائزڈ لائف گزار ہے، کہیں اس کے پاس مادی ترقی ہے تو اس کے پاس اخلاقی ترقی نہیں ہے، اخلاقی گراوٹ کا شکار ہے وہ معاشرہ، تو ہر انسان کہیں نہ کہیں کمپرومائزڈ لائف گزار رہا ہے۔ تو اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا اللہ نے مادی اور خارجی کائنات کی طرح انسانی معاشروں کے لیے کوئی نظام دیا ہے؟ اگر دیا نہیں ہے تو اس کی کیا وجہ؟ ٹھیک ہے، تو جیسے میں نے پہلے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر کوئی فکس قانون نہیں ہمیں دیا، فکس نظام نہیں دیا انسانوں کے لیے، قوانین دیے لیکن فکس نظام نہیں دیا۔ تو اس کی کیا وجہ اللہ تعالیٰ بیان کرتا ہے سورہ نحل کے اندر کہ اگر اللہ چاہتا تو تم سب کو ایک ہی امت بنا دیتا یا ایک ہی گروہ بنا دیتا، لیکن اللہ کہتا ہے وہ جسے چاہتا ہے اپنے قوانین کی ہدایت کے لیے، اس کے لیے جو وہ اختیار کرتا ہے ان قوانین کی ڈینائل یا ان قوانین کی ایکسیپٹنس، تو اس کے مطابق وہ گمراہ ہو جاتا ہے یا اس کے مطابق اس کو ہدایت مل جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے یقیناً تم جو کچھ کر رہے ہو اس کے بارے میں تم سے باز پرس کی جائے گی۔ تو یہ وہ چیز نہیں ہے کہ اللہ نے ہمیں مجبور کر دیا، بلکہ اللہ نے ہمیں چوائس دی ہے، چوائس آف فریڈم ہے ہمارے پاس کہ ہم نے کون سا راستہ اختیار کرنا ہے، ہم نے گمراہی کا راستہ دینا ہے یا ہم نے ہدایت کا راستہ دینا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم سے پوچھا جائے گا کہ تم نے کون سا راستہ اختیار کیا اور کیوں اختیار کیا۔ تو یہ وہ چیز ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو وہ چیز، وہ آزادی کی نعمت عطا کی جو پوری کائنات میں سب سے جو قیمتی چیز ہے وہ انسانی آزادی آپ کو نظر آئے گی، اور یہ آزادی کسی اور مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے عطا نہیں کی۔ تو پوری کائنات میں آپ دیکھیں گے کہ سب سے جو قیمتی اور بڑی چیز ہے وہ انسانی آزادی ہے۔ تو اب یہ بات جو میں پچھلی سلائیڈوں سے کنیکٹ کروں گا کہ جتنے بھی یہ نظام ہیں یہ سارے انسان کی آزادی کے اوپر قابض آ جاتے ہیں۔ تو اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہم وہ نظام جو کہ اللہ تعالیٰ نے توحید کی بنیادوں کے اوپر ہمیں انٹروڈیوس کروایا ہے کہ ہر انسان کی آزادی اسے ملے، تو وہ نظام بنانا اب انسانوں کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے دی ہے۔ تو یہاں پہ سوال یہ بھی آپ کر سکتے ہیں، یہ آتا ہے ذہنوں میں، کیا اللہ نے انسانوں کو فیصلہ کرنے کے لیے تنہا اور آزاد چھوڑ دیا؟ کیونکہ ہمیں آزادی بھی دی ہے، ٹھیک ہے؟ تو آزادی ملنا ایک اور چیز ہے اور آزاد چھوڑ دینا ایک اور چیز ہے۔ کہ مجھے یہ آزادی ضرور اللہ تعالیٰ نے دی ہے کہ میں چاہوں تو ہدایت کی راہ پہ چلوں اور چاہوں تو گمراہی کی راہ پہ چلوں، لیکن میں اس کے نتائج نہیں مرتب کر سکتا۔ تو یعنی کہ یہ چیز ہمیں سمجھنی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں فیصلہ کرنے کے لیے تو آزادی دی ہے، لیکن نتائج مرتب کرنے کے لیے ہمارے پاس آزادی نہیں ہے۔ تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم وہ نتائج حاصل کریں جس سے کہ انسانوں کے اندر خوشحالی ہو، ہمارے ذات کے اندر خوشحالی آئے، ہماری زندگیوں کے اندر خوشحالی آئے، تو ہمیں اللہ کے دیے ہوئے قوانین کو اپنانا ہوگا۔ اور وہ قوانین کہاں پہ ہمیں ملتے ہیں؟ وہ ہمیں قرآن مجید کے اندر ملتے ہیں یا وحی کے اندر ملتے ہیں۔ تو نہ ہی ہمیں اللہ نے تنہا چھوڑا ہے اور نہ ہی ہمیں آزاد چھوڑ دیا کہ ہم اپنی مرضی کا کوئی قانون بنائیں اور اس کے مطابق انسانی زندگی کو لے کے چلیں۔ تو یہ جتنے بھی نظام جو میں پہلے بتا چکا ہوں، کیپٹلزم ہو یا سوشلزم ہو یا ڈیموکریسی ہو یا بادشاہت ہے یا ون پارٹی سسٹم ہے، ان ساروں کے اندر یہی سب سے بڑی رکاوٹ ہے کہ وہ انسانی آزادی کو سلب کر دیتے ہیں۔ وہ انسان کو آزاد خیال کر کے تو آزاد اس طرح سے چھوڑتے ہیں کہ انسان اپنے چند چند مسائل جو حاکمیت سے ریلیٹڈ ہے، جو پالیسی میکنگ سے ریلیٹڈ ہے، وہ چند لوگوں کی مٹھی میں دے دیتا ہے۔ اور وہ چند لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ چند لوگ اپنا نظام نافذ کر دیتے ہیں۔ تو اب ہم دیکھیں گے کہ ایسا کون سا ہمارے پاس معیار ہے کہ جس کی وجہ سے ہم کسی بھی نظام کو حق یا باطل کا نظام کہہ سکتے ہیں۔ وہ نظام وہ معیار کوئی شخصی معیار ہے یا وہ معیار اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا؟ تو یہ وہ چیز ہے جو ہمارے درمیان فیصلہ کرتی ہے
کہ جو نظام ہم فالو کرنا چاہتے ہیں کیا وہ حق میں مبنی ہے یا وہ نظام جس کو ہم فالو کر رہے ہیں وہ باطل پہ مبنی ہے۔ تو اس کے لیے ایک سمپل سی جو چیز میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے یہاں پہ کہ کسی بھی چیز کو آپ نے سمجھنا ہے کہ وہ باطل ہے یا حق ہے، آپ نے اس کے روح کو دیکھنا ہے کہ وہ چاہتا کیا ہے، کہ کیا مقصد ہے اس نظام کا یا کسی بھی قانون کا۔ جیسے کہ باطل کا وہ نظام جو کہیں پہ بھی رائج ہوگا اس کا ایک ہی ٹارگٹ ہوگا، اور وہ اس کا ٹارگٹ کیا ہوگا کہ حکومت اور طاقت کا حصول چند لوگوں کی مٹھی میں رہ جائے۔ چند لوگ ہی ہمیشہ ان پاور رہیں گے، وہ چند لوگ ہی میجورٹی کو کنٹرول کریں گے، اور وہ چند لوگ جو نظام بنائیں گے وہ نظام ایسا ہوگا کہ اس میں عدل اور احسان معاشروں کے اندر ہمیں نظر نہیں آئے گا۔ ٹھیک ہے، عدل سے مراد انصاف نہیں ہے، یہاں پہ انصاف ایک اور چیز ہے، عدل ایک اور چیز ہے۔ عدل کے اپنے تقاضے ہوتے ہیں، انصاف کا ایک اپنا تقاضا ہے۔ ہمیں انصاف نظر آتا ہے معاشروں کے اندر، عدل نہیں نظر آئے گا۔ ٹھیک ہے، عدل سے کیا مراد ہے اسے ہم بعد میں ڈسکس بھی کریں گے۔ تو عدل اور احسان آپ کو معاشروں کے اندر نظر نہیں آئے گا، یعنی لوگوں میں اکویلٹی آپ کو نظر نہیں آئے گی، جس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ انسانی استحصال ہوگا، ایکسپلائٹیشن ہوگی، جو طبقاتی نظام ہے اس کو فروغ ملے گا۔ اور ایک جو بہت اہم اس کی صفت ہوگی وہ یہ ہے کہ یہاں پہ ربوبیت عامہ سے انکار کیا جائے گا۔ ربوبیت عامہ سے کیا مراد ہے کہ انسانوں کو بنیادی ضروریات زندگی دینے سے انکار کیا جائے گا، کہ کوئی بھی معاشرہ یہ ذمہ داری نہیں اٹھائے گا کہ یہ ہماری معاشرتی ذمہ داری ہے کہ ہم کسی کو یہاں پہ بھوکا نہ رہنے دیں۔ آپ دنیا میں کہیں پہ چلے جائیں آپ کو یہ چیز نظر آئے گی کہ ربوبیت عامہ سے انکار ہر معاشرے میں نظر آتا ہے۔ کوئی انسان کسی دوسرے انسان کی ضروریات زندگی کا ذمہ دار خود کو نہیں جانتا، وہ یہی سمجھتا ہے کہ مجھے اپنے گھر کی یا اپنی بنیادی ضروریات زندگی کو حاصل کرنا ہے، اور دوسرے انسانوں کی ذمہ داری مجھ پہ نہیں ہے۔ تو جس کے نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں کہ انسانوں کے ہاتھوں غلامی بھی ہمیں نظر آتی ہے، اور دوسرے انسانوں کی حاکمیت بھی نظر آتی ہے، جو کہ توحید کا سراسر انکار ہے۔ یعنی کہ جو معاشرے غیر توحیدی بنیاد پہ بنیں گے وہاں ہمیں انسانوں پہ حاکمیت نظر آئے گی، وہاں ہمیں عدم توازن نظر آئے گا، وہاں ہمیں طبقاتی تقسیم نظر آئے گی۔ اور یہ کس طرح سے یہ لوگ بناتے ہیں، جو نظام بنتا ہے اس کی جو بنیادی اکائی ہوتی ہے، یہ وہ انسان ہوتے ہیں جو جنگجو ہوتے ہیں، یا خود کو سیاسی کہتے ہیں، یا یہ معاشی وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے ہاتھوں میں معاشرت کی گرفت ہوتی ہے، یا یہ وہ جماعتیں ہوتی ہیں جو خود کو انقلابی کہہ کے لوگوں کے اوپر مسلط کر دیتی ہیں۔ اور ان چاروں چیزوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ انسانی کردار کی کوئی ویلیو آپ کو نظر نہیں آئے گی۔ جو جنگجو ہوگا وہ صرف اپنی طاقت کے بل بوتے پر غلبہ حاصل کرنا چاہے گا، وہ اپنی طاقت کے بل بوتے پر دوسروں کو اپنے انڈر، اپنی حاکمیت کے نیچے لے کے آنا چاہے گا۔ جو سیاسی بندہ ہوگا وہ سیاست کے پینتروں کے ساتھ دوسروں کو اپنے انڈر رکھنا چاہے گا، اور یہی چاہے گا کہ اس کی جماعت یا اس کا گروپ جو ہے وہ ہمیشہ طاقت میں رہے۔ اسی طرح جو معاشی کنٹرول جس کے ہاتھ میں ہوگا وہ ہمیشہ دوسروں کو اپنا محتاج رکھنے کی کوشش کرے گا، اور اپنی جو معاشیت ہے اس کو کبھی بھی آنچ نہیں آنے دے گا، اور جتنی بھی پالیسی میکنگ ہوگی وہ صرف اور صرف اس معاشی گروپ آف پیپل یا معاشی لوگوں کی جو جماعت ہے اس کے بینیفٹ میں وہ لوگ جو ہیں پالیسیز بنائیں گے، جس کا عام عوام کو کوئی فائدہ نہیں آپ کو نظر آئے گا۔ تو یہ وہ بنیادی ایک ہمیں چیز نظر آئے گی کہ ایسے نظام جو کہ استحصالی بنیادوں پہ کھڑے ہوتے ہیں ان کو یا تو جنگی گروپ فائنانس یہ سپورٹ کرتے ہیں، یا ان کو سیاسی گروپ سپورٹ کرتے ہیں، یا معاشی یا ایسی انقلابی جماعتیں سپورٹ کرتی ہیں جہاں پہ انسانوں کی کردار سازی کا کوئی عمل نہیں ہوتا، انسانوں کی اخلاقیات کا کوئی عمل نہیں ہوتا، احساسات کا کوئی عمل نہیں ہوتا، بلکہ وہ جذبات اور وسائل کی طاقت کے ساتھ دوسروں کے اوپر خود کو مسلط کرنا چاہتے ہیں۔ ان کا جو اجتماعی عمل ہوگا معاشرے کے اندر، ٹھیک ہے، یہ آپ کو لٹمس ٹیسٹ میں دے رہا ہوں تاکہ آپ چیک کر سکیں کہ معاشرے کے اندر کون لوگ کام کر رہے ہیں، کیا وہ باطل کو سپورٹ کر رہے ہیں یا توحیدی نظام کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ ان کا جو اجتماعی عمل ہوگا معاشرے کے اندر وہ آپ کو نظر آئے گا، یا تو یہ احتجاج کرتے نظر آئیں گے، فساد کرتے نظر آئیں گے، ہنگامے کرتے نظر آئیں گے، یا یہ باغیانہ اعمال کو انقلاب کا نام دے کے آپ لوگوں کے اوپر مسلط کرتے ہیں کہ ہم باغی ہو جائیں، معاشرے سے بائیکاٹ کر دیں، یا قتل و غارت کریں، یا تخریبی طرز عمل پر زندگی گزاریں، یعنی لوگوں کو دوسروں سے متنفر کریں، لوگوں کو دوسروں سے ڈسکنیکٹ کریں،
कभी मज़हब के नाम पे लड़ाई करेंगे, कभी सियासी जमात के नाम पर, कभी लसानियत के नाम पर, कभी मुआशियत के नाम पर। तो ये जितनी भी डिसओरिएंटेशन ये फैला सकते हैं, ये जितनी भी तख़रीबकारी कर सकते हैं डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स ऑफ लाइफ के साथ, ये आपको अपनी ज़िंदगी में नज़र आएँगे। इनका मकसद क्या होता है? इनका मकसद सिर्फ़ एक ही होता है कि ज़मीन के ऊपर किसी भी तरह अपना ग़लबा जो है वो हासिल किया जाए और अपने जो नज़रियात हैं, जो हमने सोचे हैं, जो इंसानी अक़ल ने सोचे हैं, पॉलिटिकल साइंस के अंडर आके या जज़्बात के अंडर आके या इंसानी नॉलेज के ज़रिए जो सोचे हैं, उनको दूसरों पे किसी न किसी तरह मुसल्लत कर दिया जाए। ठीक है? तो ये इनका बेसिकली जो इज्तिमाई अमल है, वो आपको नज़र आएगा। इनकी जो जितनी भी तहरीकें होंगी, जितने भी इनकी काविशें होंगी, वो आप वहाँ पे बआसानी देख सकते हैं। अच्छा, इसके बरअक्स दूसरा हमारे पास मयार क्या है, जिसको हम हक़ का निज़ाम कहते हैं, जिसको हम चाहते हैं कि हम अपनाएँ। इसका जो गोल होता है, वो गोल क्या है कि तौहीद की बुनियाद के ऊपर चलते हुए फलाही और इस्लाही मुआशरों का क़याम किया जाए। फलाही और इस्लाही मुआशरों से मुराद है कि इंसानों की कमी और कमज़ोरी को दूर किया जाए। जो पस्त है, उसको बुलंद किया जाए और जो बुलंद है, उसको भी मुतवाज़न सूरत में पेश किया जाए ताकि किसी के साथ ज़्यादती ना हो। तो ये जो अदल और एहसान है, इस पे मबनी इंसानी आज़ादी फ़राहम की जाए ताकि कोई किसी की राह में रुकावट ना बने। किसी की राह में कोई रुकावट रह ना जाए, किसी की राह में ज़िंदगी को इर्तिकाई शक्ल देने के लिए, बेहतर इर्तिका की तरफ लेकर जाने के लिए जो रुकावट है, उसको दूर कर दिया जाए और रुबूबियत आमा की जाए। ठीक है? ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है रुबूबियत आमा का कि हम जो हक़ का निज़ाम चाहते हैं या जो हक़ का निज़ाम इटसेल्फ है, वो क्या करेगा कि अपने साथ उन लोगों को जोड़ेगा या वो लोग ये निज़ाम के ऊपर चलेंगे जो हर इंसान को उसकी बुनियादी ज़रूरत ज़िंदगी देना चाहता है और देगा। ये उसका अव्वलीन फ़र्ज़ होगा कि वो जो खुद खा रहा है, वो अपने दीगर इंसानों के साथ भी शेयर करे। वो जो सहूलतें खुद वो एन्जॉय कर रहा है या खुद उनसे अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ा रहा है, वो वही सहूलतें अपने दीगर साथियों के लिए भी फ़राहम करे। दीगर इंसानों के लिए भी बिला तफ़रीक फ़राहम करे कि ना मज़हब की तफ़रीक रहे, ना रंगो-नस्ल की तफ़रीक रहे, ना कौमियत की तफ़रीक रहे, हर किस्म की तफ़रीक यहाँ पे ख़त्म हो जाती है। और इस गोल को हासिल करने वाले लोग कौन होंगे? उनकी जो बुनियादी इकाई है, ये वो लोग हैं जो वही पे ईमान लाते हैं और तालीमात वही के मुताबिक अपनी किरदार साज़ी करते हैं। और इन लोगों पे मुश्तमिल जो है वो नज़रियाती जमात बनती है, वो एक मुआशरती इकाई बनती है या वो एक ताकत की इकाई बनती है, जो कि इन लोगों के ऊपर मुश्तमिल होती है, जो बाकिरदार और बासलाहियत होते हैं। ये लोग हर दीगर लोगों से मुख्तलिफ होते हैं। इनके अंदर एक नज़रिया होता है, इनके अंदर एक वैल्यू होती है, इनके अंदर एक करैक्टर होता है, इनके अंदर स्किल्स और कैपेबिलिटीज़ होती हैं। ये लोग नाकारा नहीं होते, ये अपनी ज़िंदगी को बामकसद बनाना चाहते हैं और ये मिल के फिर एक नज़रियाती जमात बनते हैं। जब ये लोग मिलते हैं तो इनका जो इज्तिमाई अमल होता है, वो अमाल सालिहा की सूरत में आपको नज़र आएगा, जिससे मुआशरों के अंदर बेहतरी पैदा होती है। और बेहतरी ऐसे अंदाज में पैदा होती है कि मुआशरों में कहीं पे आपको फसाद होता नज़र नहीं आता। मुआशरों में आपको कहीं पे गलत काम होते नज़र नहीं आते, क़त्ल-ओ-गारत नज़र नहीं आएगी, बल्कि अफ़राद की तमीरी और किरदार साज़ी नज़र आएगी कि ये लोग कैसे एक्टिवली अपना रोल प्ले करेंगे कि मुआशरे में गैर शऊरी तौर पर बेहतरी पैदा होनी शुरू हो जाती है। लोगों को तनकीद किए बगैर, लोगों को मारे-पीटे बगैर, हंगामे और फ़साद बर्पा किए बगैर अक़वाम अपने हक़ के लिए आगे बढ़ती जाती हैं। अक़वाम वो नताइज पैदा करना शुरू कर देती हैं जो जिसको हम इस्तख़लाफ़ अर्ज़ के ज़रिए कुरान पाक से जानते और समझे हैं। यानी कि आप ये हकीकत समझ लें कि अगर इस्तख़लाफ़ अर्ज़ हम चाहते हैं तो हमें उसका इज़हार अपने अमाल से करना होगा। हमारा हर अमल दीन होगा, हमारा हर अमल दीन इस्लाम के मुताबिक होगा तो इस्तख़लाफ़ अर्ज़ आएगा। तो ये वो बुनियादी ज़िम्मेदारी है जो हर नबी निभाता था। ये वो फ़रीज़ा रिसालत है जो अब हमने निभाना है। क्योंकि अब ना कोई नबी आएगा, ना कोई रसूल आएगा। अब उनकी जितनी भी ज़िम्मेदारी है वो उन लोगों के ऊपर है जो कि अल्लाह की वही पे ईमान लेकर आए हैं। और जो लोग अपने ईमान में सच्चे होंगे, जो लोग अपने ईमान का सबूत देंगे, वो अपने करैक्टर से देंगे। उसके लिए मेरी बातें नाकाफ़ी हैं, मेरी मेरी ज़ात के लिए भी मेरी बातें नाकाफ़ी हैं। जब तक मेरा अमल नहीं होगा, मेरी ज़ात आगे नहीं बढ़ सकेगी।
میں खुद को मुस्लिम और मोमिन नहीं कह सकूँगा जब तक मैं अपने अमल को उसके मुताबिक ना कर लूँ जिसके ऊपर मैं ईमान लेकर आया हूँ। अच्छा, अब जो बुनियादी फ़र्क है जिसको हमने समझना है कि क्यों हम ये चीज़ें नहीं कर पा रहे या क्यों आज तक की तारीख़ के अंदर जो पिछली 2-3 सदियों की तारीख़ है, कोई तहरीक कामयाब क्यों नहीं हुई। तो अब इन 2 स्लाइड से आप ये देख सकते हैं कि अक्सरियत जो हमारी जो चाहती है इस्लामी निज़ाम नाफ़िज़ हो, वो भी जानते-बूझते या अनजाने में वो बातिल के निज़ाम की बुनियादों पे ही काम कर रहे होते हैं। वो या तो कोई सियासी इनकलाब लेकर आने की कोशिश करते हैं या कोई मुआशी इनकलाब लेकर आने की कोशिश करते हैं या कोई जंगी इनकलाब लेकर आने की कोशिश करते हैं। उसका नतीजा क्या होता है कि मुआशरे में फ़साद बर्पा हो जाता है और अमलन हम इस्लामी निज़ाम या इस्लामी मुआशरत से करीब आने की बजाय दूर होते जा रहे हैं। यानी अब आप लोग देखेंगे कि हमारा जो अमल है वो कितना इम्पोर्टेंट है। हमारा जो नज़रिया है वो कितना इम्पोर्टेंट है कि वो सही राहों पे चलने वाले लोगों के साथ हमने जुड़ना है और सही राहों पे हम चलेंगे तो हमारी ज़िंदगी में भी बेहतरी आएगी और हमारे इर्द-गिर्द भी हमें बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। तो इसके लिए जो मैंने आपके साथ आसानी के लिए 4 कैटेगरीज़ बनाई हैं कि अंबिया इकराम अपना फ़रीज़ा रिसालत कैसे अदा करते थे इब्तिदाई मराहिल में, कि उनको किताब मिलती थी नबूवत की सूरत में। उनको कायनाती निज़ाम और इंसानी मुआशरत की समझ-बूझ मिल जाती थी। उन्हें पता चल जाता था कि कायनात के अंदर जो काम हो रहा है वो निज़ाम के तहत हो रहा है और इंसानी मुआशरों के लिए भी निज़ाम उन्होंने खुद डेवलप करने हैं जिसके असूल और कवानीन नबूवत के ज़रिए अल्लाह ताला उन्हें फ़राहम कर रहा है। और फिर उनकी ज़िम्मेदारी आती थी नज़ारत और बशारत की। इसीलिए नज़ीर और बशीर होते थे, जितने भी अंबिया और रसूल हैं, वो नज़ीर भी थे और बशीर भी थे। वो लोगों को गलत निज़ाम ज़िंदगी की तबाही और बर्बादी से आगाह करते थे और दुरुस्त निज़ाम से मुतारफ़ भी करवाते थे और बशारत भी देते थे। ये उनका वो शऊरी इर्तिक़ा था, जो आज हमने अपने अंदर भी पैदा करना है। ये वो एहसास ज़िम्मेदारी है, जो हमने भी उठानी है। उसका नतीजा क्या होता है कि जब हम इस ज़िम्मेदारी को समझते हैं, इसको उठाते हैं, तो फिर हम किताब की तरफ जुड़ जाते हैं। फिर हम किताब की ताज़ीम लेते हैं, उसकी हिकमत को समझते हैं। उन असूल कवानीन को जो हमने देखा कि कायनाती निज़ाम और इंसानी मुआशरत की जो समझ-बूझ, जो वही की समझ-बूझ है, ये बहुत बुनियादी फ़र्क है कि वो असूल नहीं हमने समझने जो हम इंसानों ने मुरतब किए हैं खुद, बल्कि वो असूल और कवानीन जो वही के अंदर मौजूद हैं, किताब के अंदर मौजूद हैं, उसकी हिकमत मौजूद है, वो हमने समझना है। उसका नतीजा क्या होगा कि हम अपनी ज़ात को और अपनी इंसानी सलाहियतों को बढ़ाएँ और अपनी ज़ात को वो सफ़र करवाएँ जिससे हम मुस्लिम से मोमिन बन जाएँ। मुस्लिम हमारी इब्तिदाई स्टेज है। मैं और आप हम सब अल्लाह पे ईमान लेकर आए। हमने अल्लाह के कवानीन के आगे सर तस्लीम ख़म किया। ये हमारी वो स्टेज है जिस पे हम मुस्लिम हुए। अब मोमिन हम तब होंगे जब हम इन हदायत को अपनी ज़िंदगी के अंदर अमली तौर पर उतारना शुरू करेंगे। जब हम अमली तौर पर अपने अंदर ये सलाहियतें उतार लेंगे तो हम वो बीज बन जाएँगे जो मुआशरे के अंदर हसनात की सूरत में वो नताइज पैदा करेंगे, वो फल देंगे, जिसका अल्लाह ताला ने हमसे वादा फरमाया अपनी किताब के अंदर और जो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसातत से बज़रिया उनकी नबूवत से हमें ये सब नेमतें मिली। तो अब मेरा और आपका जो अमली काम है, वो हम बार-बार यही कह रहे हैं और जितनी भी तहरीकें नाकाम हुई, उसकी भी बुनियादी वजह सिर्फ़ यही है कि लोगों ने जज़्बाती फ़ैसले किए कि असूल व कवानीन जो किताब जो वही के कवानीन हैं, उनको छोड़कर इंसानी कवानीन, पॉलिटिकल साइंस के कवानीन या वो कवानीन जो हमें जज़्बाती तौर पर नज़र आता है कि इनकलाब करो, घेराव करो, जलाओ, पथराव करो और इंसानों को मारो, जो हमें नज़र आए, गलत राहों पे नज़र आए, उसको भी ज़बरदस्ती ख़ात्मा कर दो उसका। तो ये जो पैटर्न है, ये जज़्बाती पैटर्न है और गैर वही का पैटर्न है। ये वही का पैटर्न नहीं, वही का पैटर्न ये है कि आप और मैं हम सब अपने अंदर वो बीज बने और वो सलाहियतें उनका इज़ाफ़ा करें जो कि इस सारे प्रोसेस के लिए दरकार है। और ये वो नाकामी की सबसे बड़ी वजह जो पिछले 2-3 सदियों के अंदर हमें नज़र नहीं आती। उससे पहले की मैं बात नहीं करना चाहता क्योंकि हमारे लिए वो गैर अहम तो नहीं है लेकिन वो एक बहुत पुरानी बात है। हमारे पास जो एक मुस्तहकम तारीख़ है या एक मुहकम तारीख़ है जो पिछली 1-2 सदियों की तारीख़ है, उसमें हम देखते हैं कि जितनी भी तहरीकें चलीं, वो नाकामी का शिकार हुईं क्योंकि उनके पास ऐसे लोग
اور ایسی جماعت موجود نہیں تھی جو اپنے حسن عمل سے معاشرے کے اندر حسنات کا فروغ کریں اور وہی کے جو ابتدائی نتائج ہیں وہ پیدا کر کے دکھائیں لوگوں کو کہ ہمارے پاس ایک ماڈل موجود ہے۔ اس کے بعد کیا ہونا تھا کہ جو دوسرا مرحلہ آتا ہے فریضہ رسالت کی انتہا جسے میں نے کہا ہے کہ اس پہ وہ ایمان والے جب مل کے جماعت بنتے ہیں اور اعمال صالحہ کرتے ہیں تو ان کی اعمال صالحہ کی بدولت ان کو اللہ تعالیٰ استخلاف الارض دیتا ہے۔ استخلاف الارض سے مراد غلبہ نہیں ہے بلکہ فلاحی اور اصلاحی معاشروں کا قیام ہے۔ تو یہ وہ چیز ہے جو نہیں ہو رہی، یہ وہ نتیجہ جو مرتب نہیں ہو رہا، اس کی ایک ہی وجہ کہ اس سے پہلے کے جتنے بھی یہ فیزز ہیں ان کو کوئی بھی بات نہیں کر رہا، ان کے اوپر کوئی بھی عملی پروگرام موجود نہیں ہے۔ جتنی بھی یونیورسٹیز ہیں، جتنے بھی مدارس ہیں، جتنے بھی درس گاہیں ہیں، وہاں پہ یہ سارا کام نہیں ہو رہا۔ ہر جگہ سے وہ لوگ پیدا ہو رہے ہیں جو کہ باطل کے نظام کو سپورٹ کر رہے ہیں، جہاں پہ ہمیں نظر آتا ہے کہ وہاں پہ اعمال صالحہ نہیں ہو رہے، عوام کے بہتری کے لیے، معاشروں کی بہتری کے لیے کام نہیں ہو رہے، بلکہ ہر بندہ اپنی ذات یا اپنے فائدے کے لیے کام کر رہا ہے۔ اور خود غرضی ہمیں انتہا کی اسی لیے نظر آتی ہے معاشروں کے اندر، کیونکہ وہاں پہ انسانی درد کو، انسانی معاشرت کو وہ ختم کیا جا رہا ہے اور صرف انفرادیت کا فروغ دیا جا رہا ہے۔ تو اب یہ ساری ڈسکشن کرنے کے بعد جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ دنیا بھر کے مسلمان اسلامی تعلیمات کے مطابق معاشرہ اور ریاست قائم کرنے سے قاصر ہیں، تو میرا خیال ہے کہ اب آپ کو یہ چیز سمجھ آ رہی ہوگی کہ اسلامی معاشرت یا نظام ایک خواب کیوں بن چکا ہے، یہ حقیقت کا روپ کیوں نہیں دھارتا، کہ یہاں تک اب لوگ آپ کو کہتے سنتے نظر آئیں گے کہ یہ سب ماضی کی دقیانوسی باتیں ہیں، ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ ایسا کبھی ہو یا ایسی کوئی چیز حقیقت کا روپ لے سکے یا ایسی کوئی ریاست قائم ہو سکے جس کو ہم اسلامی ریاست کہہ سکتے ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں نے غلط ڈائریکشنز کے اوپر کام کیا اور لوگوں کو اسلام سے یا وحی سے اتنا بدظن کر دیا کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم اس سے دور ہی بہتر ہیں، کیونکہ یہ صرف اور صرف لوگوں کی غلط تشریحات ہیں، لوگوں کے غلط اعمال ہیں، جس کی وجہ سے ہم وہی جیسے خوبصورت تعلیمات سے، وہی جیسی خوبصورت ہدایات سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس کا جو خواب ہے، اس کا حقیقت میں دھارنے کا ایک ہی روپ ہے کہ ہم اس کی وجہ کو سمجھیں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ قرآنی تعلیمات سے دوری ہے۔ قرآن پڑھا تو جا رہا ہے، سمجھا تو جا رہا ہے، لیکن قرآن کی جو روح ہے اس کو ہم نہیں سمجھ پا رہے۔ ہم نے قرآن کے الفاظ کے مطالب سمجھ لی ہیں، لیکن اس کے نتائج پیدا کرنے سے ہم قاصر ہیں۔ کیوں قاصر ہیں؟ کیونکہ قرآنی تعلیمات کو ہم قرآن کے تقاضوں کی بجائے انسانی عقل اور جذبات کے مطابق کبھی سیاسی تحریکیں چلاتے ہیں، کبھی معاشی تحریک چلاتے ہیں، یا کبھی کوئی جنگی تحریک چلا کے اسے انقلاب کا نام دینے کی کوشش کرتے ہیں، جو کہ قرآنی تعلیمات کے اپوزٹ ہے، اس کے مخالف ہے۔ تو کرنے کا کام کیا ہے آج کی تاریخ کے اندر کہ سب سے پہلے اگر ہم چاہتے ہیں کہ قرآنی نظام قائم ہو، اسلامی معاشرت قائم ہو، اللہ کی وحی شدہ تعلیمات کی بنیاد پہ معاشرہ قائم ہو، تو ہمیں خود بھی اور ہمیں لوگوں تک بھی قرآنی تعلیمات کے حقیقی فہم کی روشنائی دینی ہے، ان کو اس سے آگاہی دینی ہے۔ اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ ہم لوگوں کی اپنی ذہن سازی بھی اور اپنی کردار سازی بھی ہم قرآنی تعلیمات کے مطابق کرنے کی پوزیشن میں آئیں گے، اور لوگوں کو بھی ہم وہ اس کردار سے اور اس تعلیمات سے متعارف کروائیں گے جس کی بدولت دنیا کے اندر یہ چینج آج سے 1400 سال پہلے آئی۔ دنیا کی تاریخ اٹھا کے آپ دیکھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ کیسر و کسرا موجود تھے، ان کی سیولائزیشنز موجود تھیں، ان کے نظام موجود تھے، لیکن عربوں کے پاس ایسا ایک جادو کا نظام آ گیا جسے میں کہوں گا، وہ جادو تو خیر نہیں تھا لیکن وہ ایسا ایک معجزاتی تعلیمات تھی کہ انہوں نے سالوں کے اندر، 10 سے 15 سالوں کے اندر انہوں نے اتنی بڑی سیولائزیشنز کو ختم کر دیا، ایسے انداز میں ختم کیا کہ آج 1400 سال گزر چکے ہیں اور ان کا کوئی نام و نشان ہمیں نظر نہیں آتا، بلکہ ان کی ایک چھوٹی سی یونٹ ہمیں کہیں نظر آتی ہے۔ اور مسلمانوں نے جو ایکسپینشنز کی تھی وہ غلبے کی بنیاد پہ نہیں، بلکہ آپ کو نظر آئے گا کہ وہ عدل اور احسان کی بنیاد پہ جو معاشرے قائم ہوئے تھے، اس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے اپنی ایکسپینشنز کی، اور دنیا نے خوشحالی کا جو دور اس تاریخ، اس دور کے اندر دیکھا، اس وقت کے اندر دیکھا، وہ آپ مسلم تو چھوڑیں، آپ غیر مسلموں کی
جو تاریخ کی کتابیں ہیں ان کو اٹھا کر دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہ لوگ ان ادوار کے بارے میں کیا کہتے ہیں کہ انسانی خوشحالی اور انسانی معاشرتی ترقی جو نظر آئی ہے ان 1400 سالوں کے اندر وہ کن ادوار میں اپنے عروج پہ تھی، اور آج کے دور میں وہ کیسے قائم ہو سکتی ہے، وہ میں نے آپ کے سامنے قرآن پاک کی تعلیمات کی روشنی میں یہ بات رکھی ہے کہ ہمیں ان تعلیمات کے حقیقی فہم کو سمجھنا ہوگا، ان تعلیمات کے مطابق ایسا ماحول بنانا ہوگا کہ انسانوں کی ذہن سازی ہو اور کردار سازی ہو۔ جب تک یہ عمل ہم نہیں کریں گے، ہم چاہے معاشی تحریکیں چلائیں، ہم چاہے سیاسی تحریکیں چلائیں، ہم چاہے کوئی انقلابی تحریکیں چلائیں، کوئی جنگی تحریکیں چلائیں، ہم کبھی بھی اس خواب کو حقیقت کا روپ نہیں دے سکتے۔ تو اسی لیے ہم نے لاسٹ ویک بھی آپ سب کے سامنے ایک پروگرام جو جس کے اوپر مشاورت کی جا رہی تھی اس کو تھوڑا سا انٹروڈیوس کروایا تھا، اور اسی کے لیے میں اب عادل بھائی کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں اور اس پروگرام کو دوبارہ اس آج کے جو سیشن ہے اس کی روشنی میں دوبارہ ہمیں اس کی اہمیت اور اس کی افادیت کے بارے میں بھی بتائیں، اور اس کے جو عملی جو تقاضے ہیں اس کے حوالے سے بھی ہمیں آگاہ کریں، اور پھر اس کے بعد جو سیشن میں ہم کویسچنس ہوں گے آپ لوگوں کے، فیڈ بیک ہوں گے، ڈسکشن ہوگی، اس کے لیے ہم پھر موجود ہیں یہاں پہ۔ جی بہت شکریہ آپ سب کا۔ جی السلام علیکم۔ اس سسٹم کو ہم جس وجہ سے اس سے امپلیمنٹ نہیں کر پا رہے، تو اب جو لاسٹ سیشن کے اندر میں نے تھوڑا سا بریف کیا تھا ایک اس حوالے سے کہ جو ہم آن لائن قرآن کالج یا آن لائن ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ انسٹیٹیوٹ بنانے جا رہے ہیں، یہ ایک بڑا اہم پوائنٹ ہے، ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے، کیونکہ یہ چیز اس وقت بہت اشد ضرورت ہے ہمیں اس چیز کی، خاص طور پہ کیونکہ اس وقت جتنے بھی اس فکر سے وابستہ لوگ ہیں، خاص طور پہ جو پچھلے کچھ عرصے کے اندر ان کی تعداد بہت زیادہ بڑھی ہے سوشل میڈیا کی وجہ سے بھی، اور اسی لیے اس کے عام پھیلاؤ بہت تیزی سے ہوا اس فکر کا، تو بہت سارے لوگ اس فکر کی طرف جو آتے ہیں وہ کچھ ویڈیوز دیکھتے ہیں، چند ایک کچھ لیکچرز آڈیو اور کچھ تحریر پڑھ کے، اور وہ بہت زیادہ متاثر بھی ہوتے ہیں، اور یہ ایک ایسی تعلیم ہے قرآن کی جو انسان کے اندر ایک ایسی تبدیلی پیدا کرتی ہے کہ انسان جو ہے وہ فوراً اس کا ایک عملی رخ دیکھنا چاہتا ہے اور اس کو ایک امپلیمنٹ کرنا چاہتا ہے کسی طریقے سے بھی، تو اس کے لیے وہ بہت زیادہ لوگ تلاش میں رہتے ہیں کہ ہم کس طریقے سے اس چیز کو امپلیمنٹ کریں یا اس چیز کو مزید کیسے انڈرسٹینڈ کریں۔ تو اس کا ہم نے جو ایک لائے عمل بنایا ہے، ابھی جو ہم نے ایک پروجیکٹ لانچ کیا ہے، وہ ایک سمجھ لیں قرآن کالج کی ہی ایک شکل ہے۔ علامہ صاحب کا بھی ایک خواب تھا جو انہوں نے اپنے دور میں ایک بھرپور کوشش کی کہ جی ایک قرآن کالج کو کسی طریقے سے بھی بنایا جا سکے، انہوں نے فنڈز بھی اکٹھے کیے اور اس کو ایک جگہ کا بھی سلیکشن کی، اور بہت حد تک اس کے چیزوں کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ شاید وہ پورا پروجیکٹ جو ہے وہ ایک سیاسی احکام کی نظر ہو گیا، اور جس کی وجہ سے وہ امپلیمنٹ نہ ہو سکا، تو لیکن بہرحال اس وقت اس دور کے تقاضے اور تھے، انہوں نے جگہ کا بھی انتخاب کیا فزیکلی، لیکن ابھی اس وقت جو دنیا ایک گلوبل ولیج بن چکا ہے اور بن چکی ہے، تو اس لیے ہم ایک فزیکل جگہ کا انتخاب کرنا اس وقت ہم نے جب ریسرچ کی تو ایک موضوع نہیں تھا، کیونکہ اس وقت جو اس فکر سے وابستہ لوگ ہیں وہ پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں، پاکستان کے اندر مختلف شہروں کے اندر منتشر ہے، اور اسی طرح دنیا کے اندر بھی منتشر ہے مختلف ممالک کے اندر، تو ہم نے ایک پلیٹ فارم، ایک آن لائن قرآن کالج کے نام سے، آن لائن قرآن ایجوکیشن ٹریننگ اینڈ انسٹیٹیوٹ کے نام سے ہم نے ایک پروجیکٹ لانچ کیا ہے، جس کے اندر ہم ایک جتنے بھی لوگ نئے آنے والے لوگ اور پرانے لوگ اور جو نوجوان ہیں جو بچے ہیں ان کی ایج گروپ وائز ان کی ایک ٹریننگ اور ایجوکیشن کا ارینج کریں گے، قرآن کریم کی پیور انڈرسٹینڈنگ جو ایک سیکوینس وائز، جس کی ایک بہت کمی محسوس کی گئی کہ جی کیونکہ لوگ سنتے ہیں رینڈم، کچھ ویڈیوز رینڈملی سن لی بیچ میں سے، کچھ ٹیکسٹ پڑھ لیا رینڈملی، جو ایک ان کو بجائے اس کو فائدہ دینے کے وہ کافی ساری چیزیں ان کے اندر ابہام پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو کلیئر نہیں ہوتی، لیکن وہ اس چیز کی خوش فہمی میں مبتلا ہوتے ہیں کہ جی ہم نے بہت کچھ سیکھ لیا، پڑھ لیا، لیکن کیونکہ ایک آرگنائزڈ وے میں کوئی پراپر اسٹڈی یا پراپر ایجوکیشن نہیں ہوتی، نہ ٹریننگ ہوتی ہے اس چیز کے حوالے سے، اس لیے وہ بہت زیادہ
समझ ले कि इस फिक्र के करीब आने की बजाय इससे दूर हो जाते हैं और इनराब का शिकार हो जाते हैं। तो हमने इसको एक बाकायदा एक्सपर्ट्स पैनल के साथ जो कुरान एक्सपर्ट हैं, जो इसको समझते हैं और खास तौर पे इसके ऊपर अबूर रखते हैं, उनका एक पैनल बनाया है, उसकी एक टीम बनाई है जो इस चीज़ को लीड करेगी। और इसके अंदर जो फराज भाई का रोल मेन होगा, जो इस प्रोजेक्ट को पूरा लीड करेंगे। तो वो फिर हम एक इसको ऑनलाइन कुरान एजुकेशन के तहत इसको लॉन्च करने जा रहे हैं। और इसका मेन खास तौर पे पूरे एक लेक्चर के अंदर एक बताने की कोशिश की है कि हम लोग क्यों इस इम्प्लीमेंट करने के लिए नहीं इसके इम्प्लीमेंट कर पा रहे। ये पूरा जो उन्होंने तबहीर बांधी है वो इसी पर्पज के लिए है कि हमारा ये कुरान कॉलेज का मकसद ही यही है कि हम इसको जो है एक ऐसे लोग पैदा करें जो कुरानी मुस्तकिल इक़्तिदार के हामिल अफराद होंगे, और वो इस ट्रेनिंग के थ्रू गुजरेंगे, बाकायदा इस एजुकेशन के थ्रू गुजरेंगे। और उसके बाद उनके अंदर वो सलाहियतें उजागर की जाएंगी जो इस वक्त कुरान की सिस्टम के हवाले से जो रिक्वायर्ड हैं, जो ऐसी लीडरशिप की क्वालिटीज़ हैं, वो सारी पैदा की जाएंगी उनके अंदर। और हमने ऐसे लीडर्स बनाने हैं जो इस कुरान की तालीम को लेके आगे बढ़ें, और इस सिस्टम को, जो इस्लाम का जो समाजी माशरती निज़ाम है, और जो माशी भी, और उसके बाद सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाएंगी, इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए लीड करें। तो इसको हम बाकायदा ऑर्गेनाइज वे में, एक प्रोफेशनल वे में हम इसको चलाएंगे, और इसके हम आगाज करने जा रहे हैं। इसकी फिजिबिलिटी बन रही है। मोस्ट प्रोबेबली ये फरवरी का महीना है, इसके अंदर हम प्लानिंग कर रहे हैं बाकायदा इसकी जो फिजिबिलिटी, इसकी बजटिंग, और इसके अलावा जो हमारे साथ एक्सपर्ट शामिल हैं वो इसकी पूरी एक कोर्स डिज़ाइन करेंगे अपने इस हवाले से, मुख्तलिफ उसके अपनी स्किल्स के या अपनी सलाहियतों के हवाले से। तो उसको हम सारा ओवरव्यू करके उसका सारा, उसको फिर हम एक लाइव करेंगे, बाकायदा इसकी एक वेबसाइट बनेगी, उसके ऊपर जैसे एक वर्चुअल कॉलेज होता है या वर्चुअल यूनिवर्सिटी होती है, जस्ट लाइक दैट एक प्रोफेशनल होगा जिसके अंदर हमारे तमाम मेंबर्स जो इस कोर्स को मतलब कि एक प्रोफेशनली अटेंड कर सकेंगे। तो इसको हम एक समझ लें कि पूरी वर्किंग इसके ऊपर जारी है। और हो सकता है कि हम इस महीने के एंड पे या नेक्स्ट मंथ के स्टार्ट में इसको हम लाइव करने की कोशिश करें, क्योंकि कोशिश काम बहुत बड़ा है ये। हमारी कोशिशें भी इसमें काफी असर होती जा रही हैं, क्योंकि टीम हमारे पास जो मौजूद है वो भी इसके ऊपर काम शुरू कर दिया इन लोगों ने भी। तो इसमें जैसे जैसे हम इस चीज़ का आगाज करते जाएंगे, और इसका जो है लोग इसके साथ हमारे साथ और ऐड होते जाएंगे, और इसका जो मेन पर्पस जो अभी फराज भाई ने बताया कि तरबियत याफ्ता अफराद, जो कुरान करीम की इक़्तिदार के हामिल अफराद जो है, वो इससे निकलेंगे और वो हमारे साथ अगले नेक्स्ट प्रोजेक्ट्स के अंदर शामिल होंगे। क्योंकि हमने सिर्फ एक अभी ये पहला प्रोजेक्ट हमने जो टारगेट किया है, और इसका मेन पर्पस यही है कि ऐसे ह्यूमन रिसोर्स क्रिएट करना जो पुरानी इक़्तिदार के हामिल अफराद के हो। और वो जो ह्यूमन रिसोर्स होगा हमारा, वो हमारे लिए एक बहुत ही मेन रोल प्ले करेगा। वो जो लीडरशिप निकलेगी वो मेन रोल प्ले करेगी हमारे अगले जो मकासद हैं, खासतौर पर जो निज़ाम सिस्टम के हवाले से, जैसे ये हमारा समाजी और माशरती इक़्तिदार के हवाले से ये प्रोजेक्ट है हमारा। नेक्स्ट हमारा माशी के हवाले से होगा, फिर इसी तरह हम इसको पूरे तमाम चीज़ों को इसके अंदर कवर करेंगे। तो ये एक प्रोजेक्ट आपके साथ शेयर करना था। इसकी तमाम बाकायदा चीज़ें जो हैं एक बाकायदा एक पॉम्फलेट की शक्ल में हम शेयर करेंगे कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें होंगी, और कौन कौन लोग होंगे, और क्या मकासद है हमारे इसके साथ, इसके अचीव करने के लिए। और इसके फिर हम बाकायदा जो है जैसे ही प्लानिंग हमारी मुकम्मल होती है, हम कुछ चीज़ें हमारे हाँ हमारी जो टीम है वो अचीव करती है इसके हवाले से, तो हम आपके साथ एक मुकम्मल ऑर्गेनाइज वे में शेयर करेंगे। अभी कुछ ब्रीफली हम जो है इस मीटिंग के बाद भी ग्रुप के ऊपर भी, ग्रुप्स पे भी शेयर कर देंगे, ताकि जो लोग इस मीटिंग का पार्ट नहीं भी हैं वो लोग भी इस चीज़ को देखें कि हम जो इस कुरान कॉलेज का ये जो प्रोजेक्ट है, जो ऑनलाइन ऑनलाइन कुरान एजुकेशन एंड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के नाम से हमने इसकी शुरुआत की है, उसके हमें इस वक्त जो एप्रिसिएशन लोग, जो लोग हमारे साथ शामिल हैं खासतौर पर, उन्होंने खासतौर पर इस चीज़ को अप्रिशिएट किया है कि हाँ ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो इस तरह के लोग तैयार करने के लिए बहुत अहम है, और इसकी वक्त की ज़रूरत भी है। तो बहरहाल ये सारी चीज़ें हम वक्त वक्त के साथ साथ आपके साथ प्रोग्रेस शेयर करते रहेंगे, और आपको अपडेट करते रहेंगे इस हवाले से। तो मेन चीज़ सिर्फ आपको ये बताना थी कि हम इसको लॉन्च करने जा रहे हैं।
यही हमारा जन फेब के महीने में ही इंशाल्लाह हम आपको इस हवाले से आपको अपडेट मिलेगी। बहुत शुक्रिया।